अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अजहर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज के साथ हाजिर खिदमत है। 2 फरवरी 2024 और दफ़ा 144 का जिसका नफाज इलेक्शन के दिनों में लगा दिया, बैकग्राउंड में वो नोटिफिकेशन चल रहा है, उसको मैंने चैलेंज किया था, इतराज़ लगा था और आज उसकी समाअत होगी। जलसे जुलूस जो रोके गए हैं, बहाना बनाया गया है, पीटीआई के दरवाजे तंग किए गए हैं, साइफर और तोशा खाना के केस में आगे क्या होना है और बुशरा बीवी को गिरफ्तारी का मशवरा किसने दिया था और इस्लामाबाद हाईकोर्ट की कॉलेज मनसूख क्यों हो गई, क्या वजह बनी और परवेज राय को किस केस में फर्द जुर्म आयद होने की तैयारियां हो रही हैं, क्या बगले उनको भी ना रखा जाए और उसके लिए तारीख भी मुकर्रर कर दी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का अगला चेयरमैन कौन होगा? 5 तारीख को इलेक्शन आ गए हैं सर के ऊपर, आपको पता है, और मैंने ये आपको कहा था कि और इसके हवाले से एक फैसला महफूज हुआ है 215 का, कह रहे हैं कि वो दरख्वास्त शायद खारिज कर दी है, लेकिन मैं हैरान हूँ। अपना उसकी वायरीज चैलेंज की हैं, वो अल्टीमेटली यही कहना चाह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया हुआ है, लेकिन वो पहले टेस्ट तो करें, पहले उसको टच स्टोन पे देखना तो है। अभी तक पता नहीं चला मुझे कि इलेक्शन सिंबल के कॉन्टेक्स्ट में क्या है। ये सुबह फैसला सामने आएगा, उसमें फिर तफसीली बात मैं करूँगा। लेकिन पार्टी चिप के इलेक्शन हो रहे हैं, पैनल के बाकायदा नॉमिनेशन पेपर का तरीकाकार बता दिया, कैसे कास्ट होने हैं, इलाके बता दिए जाएंगे, एक एक चीज़ में बड़ी तफसील में इस हवाले से आपसे बात कर चुका हूँ। वोट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का है, वो बड़ा मुश्किल है। करिया करिया, कस्बा कस्बा, तहसील, ज़िले, गांव, कहाँ कहाँ मैं क्या बात करूं, हर जगह पाकिस्तान तहरीक इंसाफी नज़र आ रही है और ये परेशानियां बहुत हैं। सारे हालात देख लिए, अब एक ही बात नज़र आ रही है कि इलेक्शन को आगे डिले कैसे किया जाए। मैं आज भी इसको रूल आउट नहीं कर रहा, मैं आपको बता दूं, आपको इलेक्शन की पॉसिबिलिटीज़ हैं कि लेट होगा या डिले किया जाएगा और उसका फ़ायदा अल्टीमेट वजह यह है कि 35 पंक्चर वाली जो बात मैं करता हूँ, मैं 35 की एक फिगर आपके सामने रखता हूँ। लंदन में बैठ के ये लोग बहुत परेशान हैं, जो लंदन में जो बातें इन्होंने कही थी वो तकरीबन पूरी हो चुकी हैं। अब उससे अगला जो है इद्दत वाले केस में, देखें, इद्दत वाले केस में मुझे नहीं सज़ा होती नज़र आ रही, खिलवाड़ बन जाएगा, मजाक उड़ जाएगा इस जुडिशल निज़ाम का। और यहाँ अब अदालतों को भी सोचना है कि अदालतें कहीं इस्तेमाल हो रही हैं, नज़र आ रहा है ये सारा कुछ। यानी ये 190 बिलियन के पाउंड का केस है ही कुछ नहीं, कोई केस नहीं है। वो केस है क्या? वो हैरानकुन बात है, बताएं तो सही है क्या कि पैसे आगे सारे खत्म होगी, अलकादर ट्रस्ट में कुछ नहीं है। अब आप जबरदस्ती किसी को इन्वॉल्व करने की कोशिश करते रहे, इस तरह तो हालात नहीं चल सकते हैं। लेकिन कोशिश यही जा रही है कि अब कहा यही जाएगा इन 2 केसेस के दौरान कि 2 केस ये बनते नहीं हैं। और मैं ये देखिए, मैं अपने तजर्बे से बात बता रहा हूँ, हो सकता है मैं गलत हूँ, लेकिन अपने तजर्बे से बता रहा हूँ कि ये कहा जाएगा इन 2 केसों में बरी हो गए। देखिए जी, इंसाफ के पलड़े बराबर हो गए, 3 नाअहलियाँ करनी थी, इमरान खान साहब की 3 नाअहलियाँ कर दी, वो पलड़े बराबर। इस तरह के नवाज शरीफ की 3 नाअहलियाँ थी, वो 3 नाअहलियाँ हो चुकी हैं। अब आगे सिर्फ दिखाने के लिए प्लेट में रख कर कि जनाब ये कोई ज्यादती नहीं है, सारा कुछ ठीक है, ये प्लानिंग सारी हो रही है। ये मेरे लफ्ज याद रख लीजिएगा, मैं आपके सामने रख रहा हूं। बाकी जुल्म हुआ है, ज्यादती हुई है, जबर हुआ है, ये जो कुछ भी किया है एक इतने बड़े लीडर को ज़ाया करने की, इस लीडर का नुकसान पाकिस्तान का नुकसान है। आपको तरीक़ाकार पसंद नहीं है, आपको शक्ल पसंद नहीं, नुक्ता नज़र पसंद नहीं है, मगर अगर अवाम चाहती है फिर आपको कोई हक नहीं है। और उसमें तमाम लोग खिलाफ खड़े हैं। और याद रखिएगा, जब सारा माशरा खिलाफ हो जाए, एक ज़ात रब हर एक को पीछे कर सकती है। और इमरान खान अभी तक तो जीतता आ रहा है। जो पार्टी के इलेक्शन होने हैं उसका मकसद सिर्फ एक है, इलेक्शन सिंबल लेना, और इलेक्शन सिंबल हम ले लेंगे। बल्ला आपका है, आपका रहेगा। मैं बार बार कह रहा हूं, बार बार दोहराता हूं, बल्ला आपका है। पहले दिन से बात कह रहा हूं, वक्ती तौर पर आप ले लें, जो करना कर ले, लेकिन बल्ला आपसे नहीं लिया जा सकता। बल्ला आपका हक है, आपका राइट है, और ये आपका पास ही रहना है।
اور اکبر اسبابر وغیرہ سب جھڑ جائیں گے. آ جائیں کر کے دیکھ لیں, 2 ووٹ, 1 2 4 ووٹ کے علاوہ ووٹ پڑنے کوئی نہیں آپ لوگوں کو. اپنا یہ پوزیشن ہے آپ لوگوں کی, حالت یہ ہے. اور پاکستان تحریک انصاف بڑے جو پینل دے گی, عمران خان صاحب نے فائنل کر لیا ہوا ہے, اور وہی لوگ آئندہ سے پاکستان تحریک انصاف کو چلائیں گے. جیسے ہی عمران خان صاحب 3 نااہلی ہیں. توشہ خانہ پہلا جو ہمایوں دلاور والا کیس ہے, اس کی مین اپیل لگ گیا تو کام ختم ہو گیا. اس کے بعد اگلا کیس کون سا ہے؟ سائفر کا. سائفر میں 10 سال کی سزا ہے, اور توشہ خانہ میں 14 سال کی, یعنی گھڑی میں 14 سال کی پڑی. اور جو قومی سلامتی جس کی بات کریں, اچھا میں کبھی حیران ہوتا ہوں, لوگ مجھے سوال کرتے ہیں, میرے پاس کا جواب واضح واقعی نہیں ہے کہ بھئی کون سی قومی سلامتی, کیا کس جگہ لگایا قومی سلامتی کو. بھئی ایک ملک کے وزیر اعظم کو یعنی 72 جو آپریشن رجیم چینج ہوا اس کے ذریعے نیچے گرایا گیا ہے, اس سے قوم کی سلامتی کون سی خطرے میں آ گئی ہے. اور اسپیشلی جب سائفر ہے, سائفر تو اپنی جگہ پڑا ہوا ہے, اس کے منٹس آف دی میٹنگ کی بات ہوگی, منٹس آف دی میٹنگ کا وائلیشن کیا ہے, سیکشن 5 اور 9 کا اطلاق ماضی سے کیا گیا, وہ ہو نہیں سکتا. تو یہ بھی منٹوں کا کیس ہے, چلے گھنٹے لگ جائیں گے, اور عمران خان صاحب سائفر میں بری ہوں گے اور توشہ خانہ میں بھی بری ہوں گے. وہ تفصیلات میں بتا چکا ہوں, میں بار بار نہیں بتانا چاہ رہا, صرف 3 پوائنٹ آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہیں کہ توشہ خانہ میں کوئی ملکی سلامتی, کوئی ایسی بات نہیں ہوئی, نہ ہی توشہ خانہ کے اندر یہ ٹرائل جس تیزی سے چلایا گیا, باقی ٹرائل کہاں چلائے گئے آپ کے سامنے ہیں, سارے ریکارڈ میں نے بتا چکے ہیں. میں نے پوری کوشش کی تھی کہ توشہ خانہ بھی ساری چیزیں حالات آپ کے سامنے رکھ دوں, اور میں نے وہ تفصیلیں بھی میں نے ہی نکلوائی تھی, اور اس میں ہوا ہی نہیں. اور اصولی طور پر دیکھیں جو تو ٹرائل تو ہوا ہی نہیں ہے, آئین اور قانون سے مذاق کیا, اگر فراڈ ہے یہ لفظ کہ عمران خان کو سزا دے دی گئی اور فیصلہ کب آیا, آپ یہاں سے اندازہ لگا لیں نا. اور بشرا بی بی جو ہے جب سزا ہو گئی تھی, وہ باقاعدہ حامد خان صاحب نے کہا کہ انہوں نے گرفتاری دی ہے خود, اور مشورہ یہی دیا تھا. اڈیالہ جیل میں خود گئی, بھاگنا تو نہیں تھا نا, وہ اپنے آپ وہ بری صفدہ یہ نہ سمجھے کہ وہ نکل گئے تھے, لندن بھاگ گئے تھے. تو یہ بشرا بی بی یہی نہیں ہے, اور بہادر خاتون ہے, پردہ دار خاتون ہے, اور تاریخ رقم کی ہے انہوں نے, یہ ماننا پڑے گا, تاریخ میں نام لکھا جانا ہے, اور باعزت طریقے سے گرفتاری دی ہے. اور یہ جو کہنا کہ جناب عمران خان کی مرضی کے بعد, بھائی 2 نوٹیفیکیشن میں نے کل بھی شیئر کیے تھے, آج پھر 2 نوٹیفیکیشن میں نے ٹویٹ بھی کیے تھے, میں کر دیتا ہوں. یعنی ایک میں دھمکیاں تھی کہ اس کے لیے, اور دوسرے میں اس دھمکیوں کو سامنے رکھتے ہوئے گھر دے دیا, اور گھر میں ایک تنگ کمرے میں بٹھایا ہوا ہے, ایک چھوٹا سا کمرہ دیا ہوا ہے, 7 باجوہ لوگ وہاں پر سارے بیٹھے ہوئے ہیں, ان کے ذاتی ملازم ہٹا لیے گئے. یعنی پورا جیل کا ماحول وہاں گھر میں بنا دیا گیا. یہ کبھی مریم صفدر یا نواز شریف نے ایسا ماحول کبھی دیکھا تھا؟ نہیں دیکھا تھا. کر لیں, کیا کرنا ہے, یہ میرا رب ہے, بہتر فیصلے کرنے والا, اور وہی انصاف کرے گا. ڈویژن بینچ اسلام آباد ہائی کورٹ کی لسٹ کیوں جسٹس عامر فاروق صاحب نے تمام سماعتیں منسوخ کر دی؟ توشہ خانہ میں حق جرا ختم کرنے کے خلاف سماعت ہونا تھی, اب وہ کہیں گے جناب فیصلہ آ گیا ہے, جہاں انفرکچوس ہو گیا, آگے چلیں. کاس لوگ منسوخ ہونے پر پی ٹی آئی کا کیس بھی منسوخ ہو گیا, سنگل بینچ کی بھی تمام سماعتیں جو ہے نا وہ منسوخ کر دی گئی ہیں. اور یہ بڑا آسان کام ہے, 2 طریقے ہیں, ایک اپنا کالج منسوخ کر دیں, ڈیٹ کوئی نہیں پڑے گی, اور پھر ڈیٹ دینے کے ارلیئر کی درخواست دیں گے. یہ ہائی کورٹ کا ایک طریقہ کار ہے, ہم بھگت رہے ہیں, تو میں تو سچ جانتا ہوں نا. اس کے بعد کیا ہوتا ہے, پھر درخواست دائر کریں گے, پھر لگے گی, پھر جا کے کہیں باری آئے گی. استعلام دہشت گردی کی کورٹ میں جو ہے جج پرویز لائی کا جج اشرف حسین بھٹا کے سامنے پیش کر دیا, اور فرد جرم عائد کرنے کے لیے طلب کیا انہوں نے, اور تاریخ مقرر کر دی ہے. احتساب عدالت میں بھی جج جو زبیر اکبر کیانی نے یہ اپنا تاریخ جو ہے نا دونوں وکلا کے صلاحیت سننے کے بعد 14 فروری کی تاریخ مقرر کی ہے کہ چودھری پرویز لائی میں فرد جرم عائد کی جائے گی. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم, اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.